अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, एसबीए फाइनल टर्म का जो कंप्यूटर साइंस का उर्दू के पेपर हैं, वो मैं आपकी हेल्प करने लगा हूँ, क्योंकि मैं देख रहा था कि यूट्यूब पे उर्दू मीडियम से के लिहाज से ना किसी ने क्वेश्चन प्रोवाइड किए हैं। उन्होंने क्वेश्चन भी दिए हैं लेकिन आंसर्स किसी ने नहीं लिख के दिए। तो बेटा मैंने सारे वर्जन के आंसर, एमसीक्यूज़ जितने भी बनते थे सारों को मैंने मार्क किया है सिर्फ आप लोगों के लिए, क्योंकि उर्दू मीडियम पे कोई भी काम नहीं कर रहा। इंग्लिश मीडियम की मैंने भी वीडियो बना दी थी, लेकिन उर्दू मीडियम का मटेरियल कोई भी प्रोवाइड नहीं कर रहा था, मैंने देखा है। तो इसलिए बेटा ये उर्दू मीडियम वालों के लिए एक मुकम्मल वीडियो, और ये स्पेशली उर्दू मीडियम वालों के लिए। तो बेटा इसमें एमसीक्यूज़ भी हैं, सवाल जवाब भी हैं। तो आपने वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना है, और आपने बेटा थैंक्स का कमेंट भी करना है, क्योंकि इसमें मेरी बहुत मेहनत लगी है। इसकी रीज़न बेटा ये होती है कि जो कंप्यूटर का पेपर होता है ना, इसकी हमें उर्दू आंसर दिए नहीं जाते, तो फिर वो हमें फिर खुद लिखने पड़े हैं। मैंने बैठ के ये सारे लिखे हैं क्वेश्चन फिर आंसर। तो मैंने कहा चलें बच्चों का फ़ायदा हो जाए, तो ये मैंने खुद बैठ के लिखे हैं सारे। तो इसलिए आपने बेटा थैंक्स का कमेंट ज़रूर करना है, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना है। और ये सिर्फ कंप्यूटर में होता है जिसके हमें आंसर नहीं मिलते, अदरवाइज़ हर सब्जेक्ट के, जैसे आपका हिस्ट्री जियो का हो गया, इनके उर्दू हमें मिलते हैं। तो बेटा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, मैं आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताऊंगा। पूरी वीडियो गौर से सुननी है आपने, ठीक है। अब सबसे पहली बात मेरी ये सुने कि जो आपका पेपर होगा ना, उसमें 48 नंबर के एमसीक्यूज होंगे, ठीक है। 32 एमसीक्यूज होंगे, जैसे ये कितने हैं टोटल, 32 एमसीक्यूज, 32 एमसीक्यूज। अब 32 एमसीक्यूज होंगे और वो होंगे 48 नंबर के। अब बेटा सबसे पहले आपने क्या करना है, इन एमसीक्यूज को करना है। मैंने आपके लिए सारे वर्जन के एमसीक्यूज मार्क कर दिए हैं, इनको बैठ के आराम से तैयार करें। सबसे पहले आपने एमसीक्यूज करना है, ये मैं एक स्क्रॉल कर दूंगा बाद में, अभी मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। सबसे पहले एमसीक्यूज, और ये वाले अगर इस वीडियो वाले एमसीक्यूज कर लोगे, आपके 48 में से 48 नंबर आ जाएंगे, ठीक है। बात समझ आ गई। सबसे पहले एमसीक्यूज करें, फिर आए आप सवाल जवाब पे। अच्छा, सवाल जवाब बेटा ये है कि अब ये आपकी तो पता ही होगा कि 10 पेपर होते हैं आपके, ठीक है। अब मैंने क्या किया है कि सबका सब्जेक्टिव पार्ट, ये ना, ये देखें, ये पहला, दूसरा, ये तीसरा, ये इस तरह मैंने सबका सब्जेक्टिव पार्ट के ना क्वेश्चन पेपर आपके सामने रख दिया, ठीक। अब उनमें जो कॉमन थे ना, कॉमन से मुराद है जो आपने करने हैं, उनके मैंने आंसर लिख दिए हैं, ठीक है। तो फिर आप आंसर को तैयार करने बैठना है आपने। सवाल जवाब बाद में करने, पहले एमसीक्यूज, ठीक। सवाल जवाब कौन से करने हैं, ये जो मैंने आपको पीडीएफ में दिए हैं। और फिर वेरीफाई करना है ना, ये मैंने आपको क्वेश्चन पेपर का हर एक 10 वर्जन के क्वेश्चन पेपर क्यों लिख के दिए, ताकि आप वेरीफाई कर लो कि हाँ जी मेरा ये वाला क्वेश्चन भी हो गया, एआई वाला भी हो गया, ईमेल वाला भी हो गया। यहाँ से आपने क्वेश्चन देखने हैं। वैसे क्वेश्चन मैंने इधर भी लिखे हैं, इनके साथ भी सवाल लिखे हुए हैं, लेकिन आप फिर भी देख लें कि ये देखें 10 वर्जन में से मेरा कोई सवाल तो नहीं रहता, ठीक है। अब मैं एक एक करके आपको सारे स्क्रॉल करके दे देता हूँ। अब सबसे पहले तो बेटा हमारा मैं आपको एमसीक्यूज शो कर देता हूँ, ठीक है, फिर हम सवाल जवाब की तरफ जाएंगे। ये आपका पहला है। अच्छा, जिसने एमसीक्यूज समझने हो ना, मैंने इंग्लिश वालों को समझाए हैं, लेकिन वो मैंने समझाए उर्दू में है, तो वो वीडियो पड़ी हुई है एमसीक्यूज की, वहाँ से समझ लेना, अदरवाइज याद कर लेना। तो ये पहला पेज हो गया एमसीक्यूज का, ये आपका दूसरा पेज हो गया, ये आपका तीसरा पेज, ये आपका चौथा पेज, ये पांचवा पेज, ये आपका छठा पेज हो गया, ये सातवां पेज हो गया, ये आठवां पेज हो गया, ये नौवां पेज एमसीक्यूज का, ये 10वां पेज, ये 11वां पेज, ये 12वां, ये 13वां, ये 14वां, ये 15वां, और ये 16वां, ये 17वां पेज, ये 18वां पेज, ये 19वां पेज, और ये आखिरी 19वां। अच्छा बेटा एक और चीज़ है, अब ये नेक्स्ट पेज आने लगे एमसीक्यूज के। एक मैं बात बता दूं, 19 पेज हुए, याद रखिएगा। आप ये डर ना जाना सर हम ये 19-20 पेज क्या करेंगे। आप पहले 5 पेज करोगे ना, आगे तो सारे रिपीट होते जाएंगे, हर पेज में एक आध नया होगा, बाकी वही होंगे। तो इसलिए आपने डरना नहीं है, कभी ये ना हो कि आप छोड़ दें, ओ सर हमसे नहीं होगा। भाई आप एमसीक्यूज तो रटा लगा लेना, क्योंकि ये 48 नंबर के हैं, ठीक है। तो अब ये नेक्स्ट मैं आपके सामने शो करने लगा हूँ, ये मैं थोड़ा सा बड़ा करके शो कर देता हूँ। ये देखें जी, ये एमसीक्यूज में नीचे कर रहा हूँ, बल्कि अभी ना लेना, अब ले स्क्रीनशॉट। ये हमारे 10 तक हो गए हैं, अब मैं 10 के बाद कर देता हूँ। ये 11 से लेके 20 तक हो गए हैं। फिर नेक्स्ट 21 से लेके, और आप यूँ समझ लें इसको 28 तक कर लें।
اس کے بعد یہ آپ کے اگلے 32 تک، ٹھیک۔ اس کے بعد جی نیکسٹ یہ ہو گئے ہمارے 12 تک، پھر اس کے بعد 13 سے شروع کرتے ہیں، 13 سے 22 تک، اس کے بعد 23 سے یہ 32 تک، ٹھیک ہے۔ تو یہ بیٹا آپ کے ہو گئے ایم سی کیوز، میرے خیال میں اور کہیں ایم سی کیوز نہیں ہیں جی۔ اب بیٹا یہ جو میں نے ایم سی کیوز بتایا نا آپ کو، آپ ان کو اچھی طرح رٹ لیں، انشاءاللہ آپ کے 32 ایم سی کیوز انہی میں سے آئیں گے، یہ آپ کے بن جائیں گے 48 نمبر، ٹھیک ہے۔ ایم سی کیوز پہلے کریں، سمجھنے ہیں تو وہ میں نے انگلش والوں کو سمجھائے ہیں، اب وہ میں نے سمجھایا تو اردو میں ہے، تو وہ آپ ویڈیو سنو گے سمجھ لو گے، ادروائز اس کو رٹا مار لو، ٹھیک۔ اب آ جائے جی سوال جواب پہ۔ اچھا سوال جواب بیٹا یہاں سے میں شروع کرنے لگا ہوں، پھر میں آپ کو اینڈ پہ وہ آپ کے جو اوریجنل پیپر کے اسکرین شاٹ ہے وہ دکھا دوں گا۔ یہ ہمارا اس کو بڑا کر دوں تھوڑا سا تاکہ آپ کو نظر تھوڑا صحیح آئے۔ یہ 3D امیج کا کوشچن ہو گیا، یہ ای میل لکھنے کے 5 اچھی عادات ہو گئی، ای میل کے استعمال ہو گئے، یہ اور بھی ہوں گے دو، یہ دو اور ہیں۔ اس کے بعد سولوشن کی کارکردگی، اسکریچ کیا ہے، اسکریچ کے بنیادی اجزاء، یہ نیچے دیے ہوئے 5 پوچھے ہیں اس نے، 5 نمبر کا کوشچن ہے، یہ اس کا باقی آنسر، یہ اس کا اگلا آنسر، ٹھیک ہے۔ پھر اس نے پلیجرزم کی ڈیفینیشن پوچھی اور اس کی ٹائپ پوچھی ہے، تو یہ پلیجرزم کی ڈیفینیشن اور یہ اس کی ٹائپس، ٹھیک ہے۔ تو ابھی کچھ کام یہ ہو گیا، پھر ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی 5 تکنیکیں یہ پڑھی ہوئی ہیں، آپ ان کو کر لیں۔ یہ جی ہماری یہ والی سائڈ ختم ہو گئی۔ اب آ جائے جی نیکسٹ، یہ آ گیا جی ایس ایم ٹی پی اور پی او پی کیا ہے، یہ آنسر آ گیا۔ ای میل میں لاگ ان ہونے کے مراحل 5 نمبر کے، یہ آ گیا۔ کمپیوٹنگ میں بائنری نمبر سسٹم، یہ آ گیا۔ کاروباری منصوبے کے نکات، یہ آ گئے جی۔ مصنوعی ذہانت کی وضاحت، اے آئی جو ہے، ٹھیک ہے۔ پھر لفظی ورڈ پروسیسنگ ہے، لفظی پروسیسنگ نہیں، یہ ورڈ پروسیسنگ ہے، یہ والے اس کا آنسر ہو گیا یہ اس کے۔ پھر اس کے بعد ابھرتی ہوئی ٹیکنالوجی کی وضاحت کریں، یہ والا، یہ اس کی اگزامپل دی ہوئی ہیں۔ پھر نیچے خصوصیات انہوں نے پوچھی تھی تو یہ خصوصیات ہو گئی۔ پھر اس کے بعد بیٹا آپ کا ملٹی میڈیا پیشکش کی تعریف لکھیں، یہ ملٹی میڈیا ہو گیا۔ پھر یہ مائکروسافٹ پاور پوائنٹ میں نئی سلائڈ بنانے کا مراحل ہو گئے۔ اس کے بعد یہ والے کوشچن، روبوٹکس اور مصنوعی ذہانت میں فرق۔ پھر ڈیجیٹل میڈیا، تعصب لفظ یوز کیا، جانبداری اور تعصب ایک ہوتا ہے، اس کی تعریف اور اس کی اقسام، یہ ہو گئی۔ پھر اس کے بعد اسکریچ پروگرامنگ میں حرکت کے تصور کی وضاحت اور اہمیت، یہ وضاحت اور اہمیت ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اب یہ سوال جواب تھے۔ اچھا اب اس میں نا یہ کچھ جو انگلش اور اردو میڈیم سیم ہے، اس نے سمبل پوچھے ہیں، تو یہ سمبل بنانے ہیں، یہ نہ لکھنا، بس سمبل آپ نے بنانے ہیں فلو چارٹ کے، یہ بھی 5 نمبر کا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ فلو چارٹ ہے، اب ان میں اردو کا مجھے لکھا نہیں گیا، اب جفت اور طاق کا آپ یہ بک سے دیکھ لینا یا خود یہاں لکھنا، نمبر انپٹ کریں، یہ والی ہے جس نمبر بالکل اسی طرح لکھ دیں، یا آپ اس کو اسی طرح کر لیں، 6 نمبر کا ہے یہ فلو چارٹ آپ کو آئے گا۔ اس کے بعد بیٹا یہ بائنری نمبر ہے 152 کا، یہ 172 کا، یہ اس طرح فائنڈ ہوگا۔ پھر اس کے بعد یہ فلو چارٹ ہے، آپ ان کو اسی طرح بھی لکھ دیں گے نا فلو چارٹ کو، آپ کا ایکسیپٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ پھر ایک اور یہ اوپن شو والا، چاہے آپ اس کی اردو بنا کے لکھ دیں یا اس کو ایز اٹ از یاد کر لیں، فلو چارٹ کا آپ کا ایک کوشچن ضرور آئے گا۔ اس کے بعد یہ اگلا فلو چارٹ۔ اب یہ بیٹا آپ کے جو ہے نا سوال جواب جو پورے ہو گئے، ٹھیک۔ اب ہمارا کیا رہ گیا، اب میں نے آپ کو شو کروانے جو آپ کے اوریجنل پیپر کے اسکرین شاٹ ہیں، ٹھیک۔ تو یہ بیٹا آپ کے اوریجنل پیپر ہیں، میں 1 بائی 1 شو کروا دیتا ہوں۔ یہ پہلا پیپر کا فرسٹ ہاف، یہ سیکنڈ ہاف، یعنی اب یہ ایک پیپر تھا، پھر یہ آپ کا دوسرا پیپر تھا، یہ آپ کا نیکسٹ پیپر، پھر یہ نیکسٹ پیپر، اور پھر یہ نیکسٹ پیپر، پھر آپ کا یہ نیکسٹ پیپر کا فرسٹ ہاف، یہ سیکنڈ ہاف، اور پھر یہ نیکسٹ پیپر اور یہ آخری پیپر، ٹھیک ہے۔ اب یہ میں نے کیوں شو کیے ہیں، تاکہ آپ ویریفائی کر لو کہ ہاں جی ہمارے سوال جواب رہ گئے ہیں۔ اب بیٹا اگر آپ کو نا آپ کہتے ہیں سر اتنا زیادہ ہم سے نہیں ہوگا، تو آپ کیا کریں، ان سارے پیپروں میں جو ہر ایک میں کوشچن آ رہا ہے نا، ہر ایک میں آ رہا ہے، جیسے ای میل کے 5 استعمال ہر ایک میں آ رہے ہیں، تو یہ اس طرح کے کوشچن یاد کر لو، اس سے یہ ہو جائیں گے۔ پلیجرزم ہر ایک میں آ رہا ہے، تو یہ چیزیں آپ یاد کر لو۔ ان کے آنسر اب میں نے لکھ دیے ہیں، وہ آپ کو میں نے شو کروا دیے ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ تیار کریں، باقی یہ کمپیوٹر میں ہی ہوتا ہے جس میں ہمیں اردو کے
آنسر نہیں ملتے، باقی ہر سبجیکٹ میں ملتے ہیں۔ انشاءاللہ آگے بھی اسی طرح کی آپ کی تیاری کروائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔